ਜੀ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਲਾਲਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਿਆ हाँ जी। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਲਾਲਾ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖੋਗੇ? तो मलाला से क्या मलाला को माजरत माफ़ी मांगनी चाहिए इस पे अपनी कौम से? इसको लेतर पढ़ने चाहिए। शादी करनी चाहिए। मलाला को खुद निकाह कर लेना चाहिए। मलाला को खुद निकाह करना चाहिए। ठीक हो। निकाह जो है वो तवाइफ़ों के नहीं होते, पार्टनरशिप्स होती हैं। तो ये खुद के बारे में देख ले कि ये तवाइफ़ है या खुद को खातून ज़ाहिर करती है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि रिसेंटली हमारा जो मोस्ट ट्रेंडिंग मलाला यूसुफ़ज़ई जिन्होंने एक बयान दिया और उस बयान की वजह से हमारे मुल्क के अंदर एक फ्रस्ट्रेशन आ गई। और वो बयान जो उन्होंने दिया जो कि एक इस्लामी रवायात के ख़िलाफ़ है कि लड़का लड़की जो है इकट्ठे एक साथ रह सकते हैं बग़ैर निकाह के। तो आज हम चलेंगे अपनी आवाम के अंदर और आया उनसे पूछेंगे कि क्या ये जो उन्होंने बयान दिया जिसकी वजह से हमारे मुल्क के अंदर एक फ्रस्ट्रेशन आई हुई है, आया हमारी कौम जो है, हमारे लोग जो हैं वो इस बारे में क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं और वो क्या फीलिंग्स रखते हैं। तो आए चलते हैं अपनी आवाम में। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? हाफ़िज़ रिज़वान। तो हाफिज़ साहब हमें बताइएगा कि ये जो रिसेंटली मौलाना ने बयान दिया जिसमें वो कहती हैं कि निकाह की ज़रूरत नहीं है और सिर्फ वैसे ही एक लड़का लड़की रह सकते हैं, तो आपका क्या ख्याल है इसके मुतालिक? मेरा इस बारे में ख़्याल ये है कि मलाला ने ये जो बात की है, सबसे पहले ये तो बहुत ही ज़्यादा गलत और जाहिलाना बात की है। ठीक हो गया। क्योंकि ये एक पाकिस्तान मुसलमान ममालिक है, मुस्लिम ममालिक, और ये मेरे ख्याल से पेशावर की रहने वाली है। इसने टेररिस्ट वगैरह से एक फायर भी खाया था, है ना? बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। और फिर इसको अमेरिका वाले बाहर आउट ऑफ कंट्री ले गए। हमारे इस्लाम में ये है कि जब एक गैर महरम को देख भी नहीं सकता तो फिर साथ में रह कैसे सकता है? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। बिल्कुल ये बात है ना, जब देखना हमारे इस्लाम में जायज़ नहीं है तो साथ में रहना जायज़ कैसे हो सकता? मांगनी चाहिए। बिल्कुल, उसको अपने इस बयान पे शर्मिंदा भी होना चाहिए, माजरत ख्वाह भी उसको होना चाहिए, उसने ये बात गलत की है। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। भाई आपका नाम? रज़ाकत अली। रज़ाकत अली साहब, अच्छा आप हमें ये बताएं कि जो रिसेंटली मलाला ने बयान दिया है जिस पे उन्होंने कहा है जी कि लड़का लड़की जो है निकाह के बगैर भी इकट्ठे रह सकते हैं, आप जो हैं एक मलंग के तौर पे क्या समझते हैं इसको? ये गलत बात है, ऐसे नहीं रहना चाहिए, शादी करनी चाहिए। अच्छा। और वो जो है वो शादी करनी चाहिए फिर होता है। क्या हमारे इस्लामी ममालिक में ये चीज़ें जायज़ हैं? नहीं, ये बुरी बात है। तो आप क्या डिमांड करते हैं मलाला से? ये बहुत बुरी बात है, ये अच्छे नहीं है लोग। अच्छा, तो मलाला से क्या मलाला को माजरत माफ़ी मांगनी चाहिए इस पे अपनी कौम से? इसको लेतर पढ़ने चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम। सर आपका नाम? मोहसिन। सर ये जो रिसेंटली मलाला ने बयान दिया है, आप उसमें क्या आपके व्यूज़ हैं, क्या आप समझते हैं, क्या उसने ठीक है? नहीं, ये तो खैर उसने इंतहाई बुरी हरकत की है, ऐसे नहीं उसको कहना चाहिए था। बल्कि वो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसके बारे में कही जा सकती हैं, जैसे कि निकाह जो है वो तवाइफ़ों के नहीं होते, पार्टनरशिप्स होती हैं। तो ये खुद के बारे में देख ले कि ये तवाइफ़ है या खुद को खातून ज़ाहिर करती है। तो सर आप क्या डिमांड करते हैं मलाला से? क्या उसे इस बात पे अपोलोजाइज़ माफ़ी मांगनी चाहिए अपनी कौम से? उसको माफ़ी भी मांगनी चाहिए और उसको चाहिए कि पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए काम करे। अगर उसके लिंक्स हैं तो उन लिंक्स को यूज़ करे, वो यूटिलाइज़ करे, इफ़ेक्टिवली यूटिलाइज़ करेगी तो डेफिनेटली पाकिस्तान की बेहतरी होगी। अगर वो पाकिस्तान में वुमेन की एम्पावरमेंट के ऊपर काम करे तो मेरा ख्याल है उसके ज़्यादा अच्छे असरात नज़र आ सकते हैं। थैंक यू सो मच। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई आपका नाम? राना शेबी। राना शेबी साहब ये बताएं जो मलाला ने बयान दिया है कि लड़का लड़की निकाह के बगैर इकट्ठे रह सकते हैं, आपको क्या लगता है नहीं, क्या होना चाहिए? एक दूसरे के साथ रह सकते हैं। एक दूसरे के साथ रह सकते हैं पर निकाह के बगैर रह सकते हैं? नहीं, निकाह करके रह सकते हैं। तो वो जो कहती है कि ऐसे रहना चाहिए, वो क्या गलत कह रही है ठीक कह रही है? गलत कह रही है। आप क्या चाहते हैं कि उसको क्या सज़ा मिलनी चाहिए? उसको निकाह करके शादी करनी चाहिए। मलाला को खुद निकाह कर लेना चाहिए। मलाला को खुद निकाह करना चाहिए। ठीक हो गया, ताकि वो फिर ठीक हो जाएगी। ठीक है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर आपका नाम? आसिफ इशफाक। आसिफ इशफाक साहब ये बताइएगा जो रिसेंटली मलाला ने ये बयान दिया है इसके बारे में आपका क्या व्यूज़ हैं? जो बयान जो आया है वो तो बिल्कुल कह लें कि भी गैर इस्लामी है और हमारी जो इस्लामी रवायात हैं उसके बिल्कुल बरक्स है। और मैं समझता हूँ कि इसको इस बयान के ऊपर माफ़ी मांगनी चाहिए। और क्योंकि ये सब कुछ जो सा है वो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तालीमात दी हैं वो बाकायदा एक निकाह को एक बाकायदा एक पाक रिश्ता करार दिया गया है। बिल्कुल ठीक है। और उसके बगैर जो सा है वो बगैर उसके यानी कि भी ये तो कह लें कि मगरब की बातें हैं और इस्लामी माशरे में रहते हुए और एक बतौर मुसलमान हम इसकी मुकम्मल तौर पर जो मजम्मत करते हैं क्योंकि ये सब जो सा है ये उसके बरक्स है।
تو آپ ملالہ سے کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ کیا ملالہ کو اپنے اس بیان پہ ندامت یا معافی مانگنی چاہیے اپنی قوم؟ بالکل جناب، یعنی کہ بھی بطور مسلمان ہوتے ہوئے اس کو یہ بیان دینا جو سا وہ زیب ہی نہیں دیتا تھا، اور اس کو ہر لحاظ سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر یعنی جو سا ہے وہ اس کے بارے میں معذرت کرنی چاہیے، اور ہم کنڈیم کرتے ہیں اس کو مکمل طور پر، کیونکہ یہ جو چیز ہے یہ بالکل اسلامی شعار کے خلاف ہے۔ جی السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ بھائی کی نا تہاڈا؟ یوا بھائی نام میرا۔ اچھا وہاب صاحب آ دسو ملالہ نے کہا جی کہ کڑی منڈا رہن واسطے نکاح دی نہیں ضرورت، ادا ہی رہن جان دے، تسی کی کہو گے ملالہ نو؟ جی میں کہنا چاہتا ملالہ جی میرے نال ویاہ کرا لے۔ تہاڈے نال ویاہ کرا ہاں لے جی تے تسی ملالہ نو کتے رکھو گے؟ میں رکھوں گا جی دھار، وہ مینوں دال دے اولے میں دھار بناواں گا۔ تے تو اودے کولوں دار لے کے پھر اودے واسطے گھر بناویں گا؟ ہاں جی تے اونوں کتے کیڑی جگہ تے رکھیں گا؟ 34 لائل سائیوال۔ 34 نائنل صحیح وال سے رکھیں گا۔ چلے جی بہت بہت شکریہ جی۔ تھینک یو۔ کہتے ہیں السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام جی، سر آپ کا نام؟ نذیر احمد جی۔ سر آپ ہمیں بتائیں کہ ملالہ کا یہ جو ریسنٹلی ویو آیا ہے جس میں اس نے کہا ہے کہ لڑکا لڑکی نکاح کے بغیر کٹھے رہ سکتے ہیں، انہیں نکاح کی ضرورت نہیں ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے؟ یہ بالکل حرام ہے، اسلام کے خلاف ہے، یہ یہودیوں اور عیسائیوں کی یہ مطلب ہے سازش ہے جس کے تحت یہ کر رہے ہیں۔ اسلام میں بالکل جب لڑکی لڑکا جوان ہوتے ہیں ان کو غیر محرم کے ساتھ رہنا بالکل حرام ہے، تو سر اسلام کے خلاف ہے اور مسلمانوں کے خلاف ہے۔ تو سر آپ کیا ملالہ سے کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ کیا اسے معافی مانگنی چاہیے اپنے اس بیان پہ؟ اس کو اس بیان سے معافی مانگنی چاہیے، توبہ بھی کرنی چاہیے، اور آئندہ ایسے بیان دینے سے گریز کرنا چاہیے۔ سر آپ آج کل جو ہماری نوجوان نسل ہے، لڑکے لڑکیاں جو ہیں، ان کو کیا آپ موٹیویٹ کریں، کیا آپ ان کو سبق دینا چاہیں گے جو ان کے لیے فائدہ مند ہو؟ یہ کالجوں میں اور اسکولوں میں سب کو علیحدہ علیحدہ ڈویژن ہونا چاہیے، اکٹھا نہیں ہونا چاہیے۔ جب سے یہ اکٹھا نظام چل رہا ہے بے حیائی اور فحاشی کا رجحان ہو رہا ہے، یہ بالکل اسلام کے خلاف ہے، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ چلیں سر بہت بہت شکریہ جی، بہت بہت شکریہ۔ مہربانی جناب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ آپ کا نام؟ رانا فیصل۔ اچھا رانا صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ جو ریسنٹلی ملالہ نے بیان دیا ہے کہ لڑکا لڑکی کو نکاح کی ضرورت نہیں ہے، لڑکا لڑکی ویسے بھی اکٹھے رہ سکتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے؟ میرے خیال میں یہ غلط اس نے کہا ہے، ٹھیک ہو گیا، کیونکہ اسلام میں یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، اور یہ اس کے بغیر انسان نامکمل ہے۔ بالکل۔ تو اچھا آپ یہ بتائیں، اب جو ملالہ نے بیان دیا ہے اس پہ آپ کیا ملالہ سے کرتے ہیں ڈیمانڈ کہ اس کو کیا معافی مانگنی چاہیے؟ جی ضرور، اس کو اس بات پہ لازمی معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ کہ اس نے اسلام کے خلاف بات کی ہے۔ جی السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام؟ عبدالصمد۔ عبدالصمد صاحب یہ بتائیے گا ریسنٹلی جو ملالہ نے بیان دیا ہے کہ جس کے مطابق ان کا لگتا ہے لڑکا لڑکی جو ہے بغیر نکاح کے رہ سکتے ہیں، آپ اس پہ کیا ویوز رکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، ملالہ نے اپنی ویلیوز کے حساب سے بات کی ہے، صحیح، وہ جس ویلیوز میں جس ماحول میں رہتی ہے اس نے حساب سے بات کی ہے۔ ہم پاکستان میں رہتے ہیں، اسلامک معاشرے کو ہم پریزنٹ کرتے ہیں، تو ہمارا تو جو اسلامی تعلیمات ہے، نکاح ایک بہترین ضابطہ ہے، دو ریلیشن میں ایک سوشل کانٹریکٹ ہے۔ میرے نزدیک تو شادی بہت بہترین چیز ہے۔ اب ملالہ کی ویلیوز کو تو نہیں ہم پہچان سکتے نا۔ تو سر آپ کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں ملالہ سے؟ آیا جو اس نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے، ول شی ہیو ٹو اپولوجائز فرام ہز نیشن، اپنی قوم سے اس کو معافی مانگنی چاہیے اس بیان پہ؟ یس آف کورس، اس قوم نے اس کو اتنی عزت دی ہے، اس کو ویلیو دی ہے۔ اگر پاکستان میں ہوتا اس کو تو تھینکفل ہونا چاہیے۔ ہماری ایسی وہ کہتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹرز کے جنہوں نے ان کو تنگ کیا اور وہ چلی گئی، اس کی ہیرو بن گئی، لیکن اس نے اگر کلمہ پڑھا ہے تو اس کو چاہیے کہ اسلام کو فالو کرے۔ چلیں سر، تھینک یو سو مچ سر، بہت بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام؟ محمد کاشف۔ محمد کاشف صاحب بتائیں، یہ جو ملالہ نے بیان دیا ہے اس پہ آپ کا کیا ریئیکشن ہے، آپ کیا خیال رکھتے ہیں؟ یہ بہت غلط بیان دیا ہے انہوں نے، اس پر ان کو 76 کیا ہے، ان کو تو پٹائی بھی ہونی چاہیے، پٹائی بھی ہونی چاہیے، تو اسلام میں یہ جائز ہی نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، نکاح کے بغیر تو عورت کا مرد کے ساتھ جائز ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، تو جی السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام؟ مظہر اقبال۔ مظہر صاحب یہ جو ریسنٹلی ملالہ نے بیان دیا ہے اس پہ آپ کے کیا ویوز ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں اس نے صحیح نہیں کیا بیان دیا، یہ اچھا نہیں ہے، نکاح کے بغیر کون رہ سکتا ہے، ہم مسلمان ہیں، مسلمان کو تو ایسا کام نہیں نہ کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو آپ ملالہ سے کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ کیا اس کو اپنے اس بات پہ اپولوجائز معذرت کرنی چاہیے اپنی قوم سے؟ بالکل اسے معذرت کرنی چاہیے اور ایسے الفاظ اسے بولنے نہیں چاہیے۔ اب آپ دیکھ لیں ناظرین کہ جو ہماری عوام کے ویوز ہیں یہ شاید ملالہ اگر دیکھے یا سنے یا اگر اس تک پہنچے تو اس کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ ہماری قوم ابھی بھی جاگ رہی ہے، شعور ہے ان کے اندر، اور جو انہوں نے یہ بیان دیا ہے ان کو اس پہ کم از کم اپولوجائز کرنی چاہیے اپنی قوم سے۔ تھینک یو سو مچ۔